अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं आपका मेज़बान राव करामत सनागर और आप लोग देख रहे हैं लाइव शो रोशन पाकिस्तान, जिसमें ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात यहाँ हमारे मेहमान होती हैं और हम उनसे गुफ्तगू करते हैं, कुछ उनकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से और कुछ उनके कारोबार के हवाले से। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ गुज़िश्ता चंद हफ्तों की तरह आज भी मैं फ़लस्तीन में होने वाले मज़ालिम से करना चाहूँगा कि इसराइल ने इस वक्त फ़लस्तीन पर जो जुल्म व बर्बरियत का बाजार गर्म किया हुआ है और अब तक हज़ारों निहत्ते फ़लस्तीनों को शहीद कर दिया गया है, हज़ारों बच्चों को शहीद कर दिया गया है, हज़ारों बहनों के सर से इस वक्त चादर उतार ली गई है और उनके जो बदन है वो लाशों के टुकड़ों में तब्दील हो चुके हैं। हज़ारों मिसाइल इस वक्त फ़लस्तीन पर बरसाए जा रहे हैं, लेकिन अफसोस का मकाम है कि हम मुसलमान कौम इस वक्त सो रही है। मैं हमेशा की तरह आज भी गुजारिश करूँगा 57 इस्लामी ममालिक के हुक्मरानों से कि खुदारा कुछ एक्शन लीजिए। ये आपके हथियार, ये आपके मिसाइल अगर मुसलमान बहन भाइयों के काम ना आएंगे तो किस काम आएंगे। मुझे कुछ लोगों के मैसेजेस आए हैं कि करामत भाई, क्या आपके इस तरह से प्रोग्राम करने से या आपकी गुफ्तगू करने से क्या फ़लस्तीन आज़ाद हो जाएगा? ये हुक्मरानों को कुछ भी नहीं सुनाई देगा, ये करेंगे वही जो इन्होंने करना है। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था तो उस वक्त जो परिंदे थे जो अपनी चोंच में एक एक कतरा पानी लेकर आ रहे थे, तो उनको भी मालूम था कि ये एक कतरा उस आग को नहीं बुझा सकेगा। लेकिन उनको ये भी मालूम था कि जब बरोज़े महशर अगर अल्लाह ने सवाल किया कि जब मेरे इब्राहीम को आग में जलाया जा रहा था तो तुम क्या कर रहे थे, तो कहने को उनके पास जवाब है कि जो मुझसे हो सकता था वो मैंने किया। तो जो इस इख्तियार के साथ जो मैं कर सकता हूँ मीडिया पे, वो मैं कर रहा हूँ। ये मेरा करना उस परिंदे की एक बूंद की मानिंद ही है। मेरे साथ मौजूद है मेरी को होस्ट निब्राराई साहिबा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और देखने वाले तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। चलते हैं आज के मेहमानाने गिरामी की जानिब। मेरे साथ मौजूद हैं प्रॉपर्टी की फील्ड में, मार्केटिंग की फील्ड में बहुत तेजी से नाम बनाते हुए इदारा हब ऑफ प्रॉपर्टी के CEO जनाब मोहम्मद साद शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं साद साहब, खैरियत से हैं? आप बताएं, खैरियत से? करम मालिक, आपको हमारे इस प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। थैंक यू। और आपके साथ मौजूद हैं मोहम्मद शुमाइल साहब, जिनका ताल्लुक है एम्स मार्केटिंग से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। आपको भी हमारे इस प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। और हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद जाहिद असलम साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का बड़ा। आपको हमारे इस प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। और हर बार की तरह हमारे साथ मौजूद है लिटिल मास्टर मोहम्मद शुराइम मुश्तबा। अस्सलाम वालेकुम शुराइम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो आप? मैं ठीक ठाक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मुझे ये बताओ आज आप क्या सुनाओगे हमें? आज मैं किबला अव्वल के हवाले से। शुराइम पहले ही बताएं, मुझसे नहीं पूछेंगे मैं कैसा हूँ। आप ठीक हैं? जी मैं ठीक हूँ। उन्हें पता है कि आप हमेशा ठीक होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। आज क्या सुनाएंगे बेटा? आज मैं किबला अव्वल के हवाले से तकरीर सुनाऊंगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। फलस्तीन पे जुल्म हो रहा है, लेकिन उससे पहले जी। मैं तमाम नाजरीन से कहूँगा जो मुझे देख रहे हैं, आप जो इसराइल से ये चीज़ें आ रही हैं, आप इनका बाइकआउट बिल्कुल करें ताकि फ़लस्तीन जो है उन पर बॉम्बिंग ना हो सके, उनकी इकॉनमी नीचे जाए। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है जी। शुरू करें आप। जो कौम अग़यार की दहलीज पर सर न्याज़े खम करते हैं, वो सफ़ाए हस्ती से हरफे गलत की तरह मिटा दी जाती है आली वकार। मगर ये बात आज का मुसलमान क्या जाने, जो दरे गैर पर जाके जिंदगी की भीख मांग रहा है। एक वो जमाना था जब मिल्लत इस्लामिया की पाबोसी के लिए कायनात की वुसअतें मुस्तरब रहती थी। सोमनाथ जैसे सनम खानों में हक व सदाकत की अज़ानें गूंजा करती थी। बातिल कुव्वतों को परकाह की मानिंद फूकों से उड़ा दिया जाता था। और आज लाखों फलस्तीनी अपने मस्कन से दूर मसाइब व आलाम की आगोश में हर रात कलमा तैयबा का विर्द करते सोते हैं कि न जाने कल किस मलबे तले बारूद की बू में लिपटी उनकी लाश को निकाला जाए। ऐ हरम के पास बानो, तुम्हारे इस जज्बा अख़वत को क्या हुआ? वो कौन थी जो एक मजलूमा की फरियाद पर समंदरों के सीने चीर कर तूफानों की तुग़यानी से खेलते हुए वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात। तुमने अपनी वफाओं के आईन बदल डाले। नतीजतन सलेबियों ने इस मकाम पर यहूदियों को मुसल्लत कर दिया और आज फलस्तीनी बहन भाइयों की निगाहें झुक झुक कर उठ रही हैं और थक थक कर झुक रही हैं। मगर दुनिया इस्लाम में
ऐसा नहीं जो उनकी मदद को आए। आपस के मुसलमानों तफरकों को मिटा दो, मिल जाओ सभी किबला अव्वल को बचा लो। ऐ काश मुसलमान तेरी गैरत को जगा दूं, अल्लाह के सोए हुए शेरों को जगा दूं, खाके दरे हैदर तेरी आंखों में लगा दूं, आदर से शहादत शाह करबल से दिला दूं, फिर चाहिए जज्बा में हैदर के पिसर का, दुश्मन की जो ताकत है धोखा है नजर का, इस्लाम का परचम भला कोई तो उठाए, हम साथ हैं कोई तो कदम आगे बढ़ाए। वाह वाह हम वाह वाह साथ हैं वाह वाह, कोई तो कदम आगे बढ़ाए। शुक्रिया। सुभान अल्लाह, क्या माशाअल्लाह, बात है। माशाअल्लाह। शराइम, आपके जज्बे को मैं सलाम पेश करूंगा माशाल्लाह, और अल्लाह ताला आपका ये जज्बा सलामत रखे। मुफ्ती साहब क्या कहना चाहेंगे फ़लस्तीन के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये मसला जो है काफ़ी दिनों से हम यहाँ पर अपने मौजू सुखन बनाए हुए हैं। बड़ा ही अहम तरीन मौजू है। इस मौजू पर और इस तरह के मवाक़ियात पर ख़ामोश रहना ये जुल्म है, और जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ ना उठाना ये जुल्म दर जुल्म है। जब आपको और पूरी उम्मत मुस्लिमा को पता है कि इस वक्त नाहक खून बहाया जा रहा है ख़वातीन पर, मासूम बच्चों पर, बुज़ुर्गों पर, तो लिहाजा इस मसले को अपनी असल मसला समझते हुए और उन मुसलमानों के दर्द को अपना दर्द समझते हुए हमें चाहिए कि अवामी सतह पर और हुकूमती सतह पर और जिससे जितना हो सकता है वो अपनी अपनी ताकत के मुताबिक इसमें ज़रूर हिस्सा मिलाए और इस मसले को अपना मसला समझे। अगर आप उनको अपना भाई या मुसलमान नहीं समझोगे या उनके साथ आज मुआमलत नहीं करोगे तो कल वो वक्त दूर नहीं कि आप भी इसी तरह बेसरो सामान मारे जाओगे। बिल्कुल बिल्कुल। साथ भाई, आपसे वैसे गुफ्तगू तो करनी है प्रॉपर्टी के हवाले से, लेकिन कुछ कहना चाहेंगे फ़लस्तीन के हवाले से? जी बिल्कुल, बस यही कहना चाहूँगा कि अक्सर लोग जो हो रहा है वो तो हमें पता है। अक्सर लोग कह रहे होते हैं कि पोस्ट शेयर करने से और बॉयकॉट करने से क्या उनकी ज़ात पे कोई फ़र्क पड़ेगा, क्या इजराइल पे। तो ये हम क्यों कर रहे हैं, अगर हम इसकी गहराई पे जाएं तो देखें, अगर मैं अपनी बात करूं या आप पर्टिकुलरली बात करेंगे, सिंगल हैंड से सोचेंगे तो हर इंसान जो कर सकता है वो कर रहा है, ठीक है। अब मसला यहाँ पे ये होता है कि हमारे पास बहुत कुछ करने के लोग जो हैं, जिहादी माइंडसेट्स भी हैं, लोग तैयार बैठे हैं, लेकिन क़यादत का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर आप बात माजी की करेंगे तो माजी में भी जो जुल्म के खिलाफ जिहाद किया गया तो उसके पीछे भी क़यादत का रोल होता था और फिर उनके पीछे बहुत बड़ा एक तवील काफिला होता था। तो हमारे यहाँ हर दूसरा बंदा जो है, जो मुसलमान है, वो जज्बा जिहाद रखता है, लेकिन क्योंकि उनकी क़यादत उनको जो है इस चीज़ पे इजाज़त नहीं दे रही है तो वो मजबूर है। और जहाँ तक बात पोस्ट शेयर करने की होती है तो मैं ये कहता हूँ कि बहुत सारी दुनिया में अगर आप देखेंगे तो यूरोप ममालिक के अंदर भी बहुत सारे ऐसे जो एरियाज़ हैं जहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहा है और फ़लस्तीनियों को सपोर्ट किया जा रहा है, तो वो इसीलिए मुमकिन हुआ है क्योंकि पोस्ट शेयर जब हो रही होती हैं तो उन लोगों तक जाती हैं और पता चलता है कि किस तरह जो है वो मुजालिम हो रहे हैं फ़लस्तीन के अंदर। तो अब हम जो कर सकते हैं हम करेंगे और हमें करना चाहिए। बस हमारी यही अफसोस बस ये होता है कि आखिरी में तो बस मैं यही कहूँगा कि उम्मीद तो अब किसी से भी नहीं है, ना हुकूमत से, ना ये 57 ममालिक से, ना किसी न्यूक्लियर वेपन से या किसी हथियार से, कुछ भी उम्मीद नहीं है। क्योंकि अब बस उम्मीद यही है, कहते हैं ना कि क़यामत खुद बताएगी कि क़यामत क्यों ज़रूरी थी, तो बस उम्मीद यही है कि अब इमाम मेहदी का ज़हूर होना है और फिर ही इन चीज़ों का ख़ात्मा होना है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह उनके लिए आसानी करे, क्योंकि ये क़यामत से कम लम्हा नहीं है, उन लोगों के लिए ये क़यामत है जो कि आ चुकी है। बिल्कुल, जिनके बच्चे जो कि 4 दिन के बच्चे और जो है वो आप देख रहे हैं, कुछ छुपा हुआ नहीं है किस तरह से उनकी बॉडीज निकल रही होती हैं। अक्सर तो स्क्रॉलिंग करते हुए देखा भी नहीं जाता। अभी कल ही एक मैं वीडियो देख रहा था, उसमें बच्ची बेचारी मलबे से निकाल रही, बच्ची रोते हुए पूरी मतलब मट्टी के अंदर दबी हुई है, वो कह रही क्या मुझे आप कब्रिस्तान लेके जा रहे हो। मतलब ऐसा जुमला था कि दिल चीर जाए। जो एक बच्चा है जो कि आज खेल रहा था अपने वालिदैन भाई बहनों के साथ, दूसरे दिन एक बमबारी होती है जिसमें से वो माजूर तो होता है और फिर उसको जितने अपने, वो सिर्फ रो रहा है, उसको नहीं पता कि वो 4 लोग थे, मेरे भाई कहाँ गए, मेरे माँ बाप कहाँ गए। तो ये बहुत एक गम का मामला है अगर हम इसको फील करें। तो बात यह है कि अब हम क्योंकि क़यादत के हाथों मजबूर हैं तो हम जो कर सकते हैं हम कर रहे हैं और हमें करना भी चाहिए। और ये हकीकत है कि शायद बाइकआउट से इसराइल की ज़ात पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और ये इनफ नहीं है, लेकिन ये ज़रूरी है। लेकिन हम जो कर सकते हैं वो हम अपना हक अदा करेंगे। मोहम्मद शुमाइल साहब, आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? देखिए, अब तो सबको पता है कि क्या हो रहा है।
ہم جتنی ایفرٹس کرتے ہیں لیکن ہم وہ کر نہیں پاتے ہیں. بیسکلی ہمیں چاہیے لیڈر جو کال کرے. اب نہ حکومت سے ہمیں کچھ ایسا حاصل ہوا، نہ کوئی ہماری آپ کے سامنے یہ چیزیں کچھ کوئی ایکشن نہیں ہے، تو بہت ظلم ہو رہا ہے. ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے. یہی وقت ہے لوگوں کا کہ آگے بڑھیں. ہماری قوم کو چاہیے کہ جہاد کی طرف جائے، لیکن ہماری قوم بھی ایسی ہے کہ کوئی کچھ نہیں کر رہا. تو بس ظلم بہت ہو رہا ہے، دیکھتے ہوئے بھی بہت افسوس ہوتا ہے. خدا نہ کرے یہ اگر پاکستان پہ وقت آ گیا تو کون کیا کرے گا اس وقت. بالکل بالکل ایسے ہی آج ہے. 57 ممالک ان کی مدد نہیں کر رہے تو پاکستان کی مدد کون کرے گا. تو پاکستان کا پہلا حق تھا جس کو انہوں نے پکارا، لیکن کوئی پاکستان کی طرف سے کوئی ایسا ایکشن نہیں ہوا. آج لوگ کہتے ہیں کہ یار آپ وہ پوسٹ شیئر کریں. پوسٹ شیئر سے کیا ہوگا؟ وہاں بچے تو نہیں بچیں گے نا. تقریباً اراؤنڈ 8000 ڈیتھ ہو چکی ہیں. جی ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہوئی ہوں. میڈیا ہمارا جو ہے وہ بھی خاموش ہے. ہر چیز، ہر لوگ خاموش ہیں. ہمیں تو سمجھ نہیں آتا کہ خاموش کیوں ہیں. آپ آگے بڑھیں اور کوشش کریں کہ یار کسی طریقے سے ان کو بچایا جائے، لیکن کوئی رد و عمل نہیں ہے. حالانکہ ہم پاکستان ایٹمی طاقت رکھتے ہیں اپنے پاس، لیکن اس کا ہمارے کو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. کیا کریں گے ہم؟ تو بس افسوس ہے اور کچھ نہیں کر سکتے ہم پاکستانی لوگ، صرف افسوس کے علاوہ. بالکل. اور ناظرین اس وقت پروگرام میں وقت ہوا جاتا ہے ایک بریک کا، اور ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سید سعد شاہ صاحب آپ کی جانب آؤ گی. ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو بتائیں کہ ہب آف پراپرٹی ادارہ کب قائم ہوا اور کس طریقے سے قائم ہوا؟ اچھا، ہب آف پراپرٹی جو ہے بیسکلی 2019 میں اس کی بنیاد رکھی تھی، لیکن ہم یہ کہیں گے کہ پچھلے سال اگر آپ گراف کی بات کریں گے تو 2022 سے 2023 کا جو سال رہا ہے یہ ہمارے لیے بہت اچھا ثابت ہوا ہے. کچھ چیزیں ہم نے جو ہے وہ چینج بھی کی تھیں ادارے کو لے کے. ادارے کا میں تھوڑا سا انٹروڈکشن یوں دے دوں کہ یہ ادارہ بیسیکلی مارکیٹنگ کا ادارہ ہے. مارکیٹنگ کسی بھی برانڈ کی، کسی بھی پروجیکٹ کی، اس سے پہلے جو ہم کرتے تھے بیسیکلی میں کسی بھی پروجیکٹ برانڈ کی پروموشن کرنا اور یہ ساری چیزیں سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ کر رہا ہوتا تھا. تو پراپرٹی میں جب ہم نے اس کو جو ہے ریلیٹ کیا تو اس سے ہمیں بہت ساری چیزوں کا پتہ چلا. اور ہم نے جب سے ہماری جو ایک سال کا گراف، میں نے کہا یہ ایک سال میں گراف اوپر جانے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ایک چیز نوٹ کی کہ ہمارے ہاں جو لوگ ہیں، ان جو مڈل کلاس طبقہ ہے، اب جو معاملات ہو چکے ہیں ان کے جو ایک سوچ ہوتی ہے نا کہ مجھے جو ہے گھر بنانا ہے یا مجھے ایسٹ بنانا ہے، کاروبار کرنا ہے، تو وہ اب ختم ہوتی جا رہی ہے. وہ انہوں نے اب سرنڈر کر دیا ہے. جو رینٹ کے گھر پہ رہ رہے ہیں، جو کرائے پہ رہتے ہیں، انہوں نے اب سرنڈر کر دیا ہے. اب وہ سوچتے بھی نہیں ہے کہ ان کو گھر کرنا ہے. وہ ان کی پہنچ اور سوچ سے بہت دور ہو چکا تھا. تو ہم نے اس چیز کو ختم کیا الحمدللہ ایک سال کے اندر. اور میرا یا ہب آف پراپرٹی کا ویژن شروع سے ایک ہی رہتا ہے. میں نے پہلے بھی ڈفرینٹ پلیٹ فارمز پہ یہ بات کہی ہے. وہ ویژن یہ ہوتا ہے کہ جو لوور اور مڈل کلاس طبقہ ہے، جو سیلری پیشہ افراد ہیں، ان کے نزدیک بھی جو ہے ایک امید کی کرن آ جائے کہ وہ بھی گھر بنا سکتے ہیں. اور اسی چیز کو دیکھتے ہوئے ہم نے ڈفرینٹ جو ہے وہ پروجیکٹ کو لانچ کیا. تو بیسکلی ہب آف پراپرٹی ایک مارکیٹنگ کمپنی ہے جو کہ لانچ 2019 میں کی گئی ہے. اور ابھی ایک سال میں ہمارا گراف اوپر ہوا ہے، جس کی وجہ یہی تھی کہ ہم نے مڈل اور لوور کلاس طبقے کا خیال کیا. اگر آپ مارکیٹنگ کی فیلڈ میں نہیں ہوتے تو آپ کو کیا لگتا پھر کس فیلڈ میں ہوتے؟ اگر میں مارکیٹنگ کی فیلڈ میں نہیں ہوتا تو میں شاید شوبز میں ہوتا. ماڈلنگ میں ہوتا ہے؟ ماڈلنگ میں نہیں ہوتا، کیونکہ میں نے ابھی بریک میں دیکھا آپ کا کمرشل چل رہا تھا ماشاءاللہ سے اچھا بنایا. کمرشل صرف اپنی کمپنی کے لیے کر لیتا ہوں کبھی کبھار. تو اگر کہیں کسی ڈرامے سے یا کسی فلم سے آفر آئی تو آپ کریں گے؟ نہیں کریں گے. چلیں ٹھیک. شمائل صاحب آپ کی جانب آتا ہوں. ایمس مارکیٹنگ سے آپ کا تعلق ہے، تو میں چاہوں گا ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو بتائیں ایمس مارکیٹنگ کے حوالے سے، اس ادارے کے حوالے سے. ایمز مارکیٹنگ 2017 میں ہم لوگوں نے اس کو کیا تھا، اور 2017 سے ہم اسکیم 45 میں کام کر رہے ہیں. اور ہم نے ابھی یہ لانچ 3-4 دوست مل کر ہم یہ لانچ کر رہے ہیں کہ 20,000 پر منتھ پہ ہم لانچ کر رہے ہیں کہ جو مڈل کلاس فیملی ہے اس کو ہم پلاٹ وغیرہ اور پوزیشن دے دیں. اچھا، کوئی پروجیکٹ ابھی آپ نے لانچ کیا ہے، کس نام سے کیا ہے؟ ہم ایمز گریجویٹ ہومز کے نام سے لانچ کر رہے ہیں. ٹھیک. لوکیشن کیا ہے اس کی؟ اسکیم 45 ناردرن بائی پاس پہ اٹک پیٹرول پمپ سے آدھا کلومیٹر آگے جائیں گے تو مین روڈ پہ ہی ہے. ٹھیک. تو اس پہ یہ رکھا ہے کہ ہم نے 80 گز اور 120 گز کے پلاٹ رکھے ہوئے ہیں. اس میں یہ ہے کہ 80 گز میں اگر وہ لیتے ہیں تو 10,000 کو پر منتھ پڑے گا. ہم نے نہ ایلوکیشن، نو بکنگ رکھی ہے، نو ایلوکیشن، ایڈوانس کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں رکھا ہوا. گڈ. اور 120 میں بھی ہم نے یہ کیا 18 لاکھ روپے کا پلاٹ ہے، 20,000 پر منتھ ہے اور 20,000 پر منتھ ہی نو ایڈوانس، نو بکنگ، نو کنفرمیشن. کتنے سال کا پلان ہے؟ 7 ایئرس کا یہ پلان ہے.
7 years का जी प्लान है। हमारे पास कोशिश ये है कि अगर कोई पोजीशन चाहता है कि हमें कल पोजीशन चाहिए तो हम कल भी उसको दे सकते हैं। तो हमारा वहाँ पर सहूलियात मौजूद है, जी, गैस, बिल्कुल, बिजली, पानी सारी बिजली, चीजें गैस मौजूद है। मौजूद है जी। जबरदस्त, ये तो सारी बहुत NOCs अच्छी हमारे ऑफर है। पास अवेलेबल हैं और जो लोग चाहते हैं कि यार हमें कल घर बनाना है तो हम उसको फौरी पोजीशन दे सकते हैं और लीज भी दे सकते हैं। जबरदस्त। अच्छा साहब भाई ये बताइए, ये मार्केटिंग जो लफ्ज है इसका मतलब क्या, मार्केटिंग कहते हैं किसे? बहुत से लोग कहते हैं कि किसी की सामने वाले की जेब से पैसे निकलवाने को जो है मार्केटिंग कहते हैं, ऐसा ही है? नहीं, यही काम है? ऐसा नहीं है। अच्छा, देखिए बेसिकली बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होती है सेल्स और मार्केटिंग को लेके। मैं एक चीज यहाँ पे ये क्लियर कर दूं कि सेल्स एंड मार्केटिंग दे बोथ आर टू डिफरेंट थिंग्स, ठीक है। अच्छा, सेल्स का जो मार्केटिंग क्या होती है, पहले मैं मार्केटिंग बता दूं। देखिए मार्केटिंग आपका कोई भी प्रोडक्ट हो या प्रोजेक्ट हो, जब आप उसको सेल कर रहे होते हैं तो उसको बेसिकली दिखाना मार्केटिंग होती है। उसके कई प्लेटफॉर्म्स होते हैं, अगर आप जैसे बोर्ड मार्केटिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग और आपका प्रोडक्शन मीडिया, ये तरह तरह के मार्केटिंग की टैक्टिक्स होती हैं। बेसिकली हर सेल्स मार्केटिंग से रिलेट करती है, ये बहुत काम की बात है। सेल्स तो सिर्फ पैसे निकलवाना कहलाती है, लेकिन मार्केटिंग से रिलेट करती है। मिसाल के तौर पे अगर मैं कोई भी प्रोडक्ट बेच रहा होता हूँ, मेरे पास क्लाइंट आता है और कुछ लेके चला जाता है, कहीं ना कहीं से वो मार्केटिंग से ही आया है। अगर वो या तो सोशल मीडिया की पोस्ट देख कर आया होगा, या तो उसको किसी ने कॉल की होगी तो वो टेलीकम्युनिकेशन हो गई, या तो वो शायद रोड से गुजर रहा होगा, उसने देखा होगा बोर्ड और वो अंदर आ गया, ठीक है। कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ वो देख कर ही आया है। तो मार्केटिंग हर सेल्स के पीछे छुपी है, लेकिन सेल्स एंड मार्केटिंग ये अलग अलग तरह की चीजें हैं। बेसिकली सेल्स बहुत छोटी सी डेफिनेशन है सेल्स की, कि अपनी प्रोडक्ट आपके हैंड ओवर करना और उसके अगेंस्ट आपसे पैसे ले लेना, ये सेल्स है। जबकि मार्केटिंग एक अलग चीज़ है। मार्केट में अपनी प्रोडक्ट को किस तरह से आप वायरल कर सकते हैं, उसकी डिफरेंट टैक्टिक्स होती हैं, ये सारी चीज़ें मार्केटिंग के ज़मरे में आती हैं। राइट। अच्छा, क्या वजह है कि बहुत ही कम अरसे में हब ऑफ प्रॉपर्टी ने अपना बड़ा नाम बनाया है? इसके पीछे क्या क्या वजूहात क्या हैं? अच्छा, सबसे पहली वजह एम है। मैंने टारगेट सेट किया था कि 1 साल के अंदर मैंने ये करना है, और अल्हम्दुलिल्लाह जो मैंने टारगेट सेट किया था उस टारगेट से 10x हम आगे गए। और जितने लोग भी मेरे जानने वाले उन सबको इस चीज़ का पता भी है। अच्छा, इसकी सबसे मेन जो वजह है वो ये है कि लोगों का ट्रस्ट है हमारे साथ। लोगों का ट्रस्ट हमारे साथ यूँ है कि हमने लोअर मिडिल का बहुत ख्याल किया है, ठीक है। नौकरी पेशा लोगों की तादाद एक बहुत बड़ी है, प्लस जो है फिर कारोबारी हजरात हैं, उनका भी हमने ख्याल किया। तो हम जो मार्केटिंग का जाल हम जो बिछा रहे हैं वो इस तरह का है कि उसके अंदर सब आते हैं। मिडिल क्लास तबका भी आता है, लोअर भी आता है और कारोबारी तबका भी आता है। अगर आप किसी भी क्लास से रिलेट करते हैं, आपको मेरे पास चीज़ें मिलेंगी। ख्वाह आप एज एन इन्वेस्टर हमारे साथ काम करें, ख्वाह आप एज जो है वो आप अपना घर बनाना चाहते हो, आपके इवन हमारे पास तो ऐसे भी प्रोजेक्ट्स हम लेकर आए जिसके अंदर बुकिंग तक हमने नहीं ली, ठीक है। तो बस यही चीज़ें हैं। तो हमारे जो अक्सर बंदे कहते हैं कि शॉर्ट टर्म में इतना नाम आपका कैसे है, तो सबसे बेसिक रीज़न तो यही है कि ट्रस्ट, हम पे ट्रस्ट है उनका। और पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आप मुझे देखेंगे, आपको हम हर जगह नजर आएंगे। प्रॉपर्टी की फील्ड के अंदर बेसिकली ट्रस्ट गेन करना ही सबसे बड़ी आपकी जीत होती है, क्योंकि मार्केट में बस एक नेगेटिव इमेज एसोसिएट कर दिया लोगों ने प्रॉपर्टी डीलर्स के साथ। हालांकि ऐसा नहीं है, और है भी, मैं ये नहीं कहूँगा कि सब, लेकिन देखिए अच्छे बुरे लोग हर फील्ड में मौजूद हैं। तो बस ये है कि जो लोग ओपन प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं तो लोगों का ट्रस्ट और प्यार उनके साथ होता है। तो बस एक वजह लोगों की मोहब्बत भी है, जो आप कह सकते हैं, और हमारी लोगों के साथ भी मोहब्बत है। माशाल्लाह। अच्छा सैयद साद शाह साहब, मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि ऐसा क्यों होता है कि प्रोजेक्ट के बारे में बताया ये जाता है कि फला स्टॉप से 2 मिनट की मुसाफत पर ही आ जाएगा, लेकिन एक्चुअल में वो उससे ज्यादा वक्त में आ रहा होता है? अच्छा देखें, ये तो डिपेंड करता है बताने वाले पे। सम टाइम ऐसा होता है कि 5 मिनट का बताते हैं और वो आधा घंटे में भी नहीं आ रहा होता। सम टाइम किलोमीटर्स में भी बताते हैं। तो ये तो देखें डिपेंड करता है, कोई सच बताता है, वो जहाज की मसाफत तो नहीं बता रहे होते कि जहाज के अंदर सफर करेंगे तो 2 मिनट में आप पहुंचेंगे। हाँ देखिए, मैं बताऊं, अब मैं आपकी बात करता हूँ मार्केटिंग वाली। वो जहाज वाली वो गलत नहीं कह रहे हैं, वो सही कह रहे हैं। मार्केटिंग वाले, आपसे किसी ने कहा, आपने किसी का ऐड देखा 5 मिनट की ड्राइव पे फला एरिया से, आप कहते हैं यार मैं तो आधे घंटे में पहुंचा हूँ, ट्रैफिक भी नहीं था, तो वो कह सकता है मैंने झूठ नहीं बोला था, वो मैंने जहाज के हिसाब से बताया था। ठीक, तो ऐसा होता है। देखिए ये डिपेंड करता है, कोई सच कह रहा है, कोई झूठ कह रहा है यूजुअली, लेकिन ऐसा होता है। लेकिन मैंने कभी भी ऐसा नहीं किया। मैंने जब 3 मिनट का है, मैं चैलेंज करता हूँ, अगर 4K चौरंगी से 3 मिनट की ड्राइव मैं कह रहा हूँ तो मेरे साथ आप बराबर में बैठे 3 मिनट से 4 नहीं करूंगा। स्पीड क्या होगी गाड़ी की? अब बस 3 मिनट में पहुंचाना मेरा गाड़ी की स्पीड भी बताएं सर। एवरेज। अच्छा, एवरेज पे। अच्छा शोभाई साहब, कोई भी प्रोजेक्ट जब भी लॉन्च होता है कहा जाता है कि ये 20 लाख रुपए का फ्लैट है या प्लॉट है,
تو اس میں جو ہے کچھ ہڈن چارجز بھی ہوتے ہیں, لیکن ان دی اینڈ جب 8 سال 10 سال بعد وہ 40 لاکھ کا کیوں پڑتا ہے کلائنٹ کو؟ دیکھیں کلائنٹ کو کچھ بلڈرز ایسے ہوتے ہیں جو ہڈن چارجز ہوتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ یار وہ پہلے شو کرتے ہیں کہ یہ ہمارے کوئی ایکسٹرا چارجز نہیں ہے, کوئی ہڈن چارجز نہیں ہے. تو جو بلڈرز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ سچ کا بنیں کہ یار ہم نے یہ ہڈن چارجز ہم آپ سے لیں گے. تو زیادہ تر بلڈر یہی کرتے ہیں کہ وہ اینڈ میں کر دیتے ہیں. اب یہ ٹرینڈ چل چکا ہے کہ بلڈر یہ کرتے ہیں کہ پہلے ہی وہ اپنا ایکسپیکٹڈ لون رکھتے تھے, ٹھیک, تو اب انہوں نے ایکسپیکٹڈ لون کو ختم کر کے اس کی ایکچوئل کاسٹ انہوں نے کر دی ہے, اس کے پھر ہڈن چارجز ختم ہو گئے. اس کے بعد یہ جو ڈیولپمنٹ چارجز لیتے تھے, وہ یوٹیلیٹی کے چارجز لیتے تھے, وہ ایکسٹرا چارجز ہوتے ہیں. وہ کوئی 2 لاکھ رکھتا ہے, کوئی 4 لاکھ رکھتا ہے, کوئی 6 لاکھ رکھتا ہے, کوئی 10 لاکھ روپے رکھتا ہے. تو ایسا کیوں ہے کہ کوئی 2 لاکھ رکھ رہا ہے, کوئی 6 لاکھ رکھ رہا ہے, یہ اتنا ڈفرینس کیوں آ رہا ہے؟ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتا, یا ان کی نیتوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. دیکھیں وہ اس کے حساب سے لیتے ہیں نا, ادارے بھی تو ہیں نا آپ کے, وہ کوئی چیز فری میں تو لگتی نہیں آج کل. تو یہ ہے کہ ادارے بھی لگتے ہیں وہ, کیونکہ پہلے چارجز بہت کم تھے, اب چارجز زیادہ ہیں. یہ وہ اداروں کے سسٹم چارجز کی بات تو نہیں, وہ دیکھیں ہر چیز کا ایک الگ ہے نا سسٹم. پہلے سسٹم بہت کم, پہلے گیس کے اگر میٹر لگتے تھے تو بہت کم اس ریٹ پہ لگتے تھے. اب جو ان کے چارجز ڈبل ہو گئے ہیں, تو کاسٹ آف کنسٹرکشن بھی ڈبل ہو گئی ہے, ڈبل یا ٹرپل ہو گئی ہے. لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا. بلڈر بھی آج کل بہت پریشان ہیں. اچھا, بلڈر بھی پریشان ہے؟ جی, یہ بڑی حیرت کی بات ہے. کیونکہ بلڈر نے مثال کے طور پہ پہلے مال بیچا تھا 6,500 کے حساب سے پر اسکوائر فٹ کے حساب سے. آج اس کو جو کاسٹ پڑ رہی ہے, کاسٹ آف کنسٹرکشن, وہ 11,000 پر اسکوائر فٹ پڑ رہی ہے. وہ کہاں سے اس کو کمپلیٹ کرے گا پروجیکٹ؟ لیکن بلڈرز تو ہر سال میں نے دیکھا وہ بجٹ کے نام پہ یا منی بجٹ کے نام پہ وہ انکریز کر دیتے ہیں اماؤنٹ. دیکھیں انکریز تو وہ جب کرتا ہے جب اس کا مال بکے. ٹھیک, مال بکے گا تو انکریز کرے گا نا. اب جیسے ہماری اگر ہم سوسائٹیز پہ کام کر رہے ہیں, تو اگر ہمارے مال بکیں گے تو پھر ہم انکریز کریں گے نا. جب تک آپ کے پاس انویسٹر یا اینڈ یوزر نہیں آئیں گے تو آپ کس طرح کام کریں گے؟ اچھا, ایمس مارکیٹنگ والے تو ایسا نہیں کرتے کہ ہڈن چارجز رکھے ہوئے ہیں, ہمارے کوئی ہڈن چارجز نہیں ہے. ہمارے جو بتایا ہے وہ کریں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم اس چیز کے خلاف ہیں کہ ہم ہڈن چارجز نہ لیں. ڈیولپمنٹ چارجز ایٹ دا اینڈ آپ کو لگیں گے, وہ ہر سوسائٹی میں لگتے ہیں. وہ تو ہر سوسائٹی میں, رائٹ. وہ جب اس کی سچویشن ڈیولپمنٹ چارجز ہم جب بتائیں گے جب ہمارا کام اسٹارٹ ہو جائے گا. اچھا ساتھ صاحب, ابھی ریسنٹلی آپ کس پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں؟ ریسنٹلی ابھی ہم نے لیٹسٹ جو لانچ کیا ہے وہ ایوریسٹ مال کے نام سے ایک پروجیکٹ ہے جو ہم نے لانچ کیا ہے, جو کہ گراؤنڈ+3 مال ہے, باقی ریزیڈینشیل ہے. تو اس کی میں کچھ ڈیٹیلز بھی آپ کو دے دوں کہ میں نے کہا نا کہ جی بالکل, ہم جو ہے مڈل کلاس طبقے کو سوچتے ہیں. تو ٹوٹل کاسٹ جو ہے ہم نے جو اسٹارٹ کی ہے وہ 6 لاکھ روپے سے کی ہے, جو کہ 5 سال کے شیڈیول پہ دینی ہے. اس کے علاوہ بکنگ اماؤنٹ جو ہے وہ 2 لاکھ روپے, یعنی 2 لاکھ روپے بکنگ, 5,000 روپے ماہانہ, اور ٹوٹل کاسٹ 6 لاکھ روپے جو کہ 5 سال کے اماؤنٹ میں آپ کو دینی ہے. اب لوگ یہ سن کے سوچ رہے ہوں گے کہ شاید یہ کوئی بہت دور ہوگا یا کوئی جنگلات میں ہوگا. تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جس جگہ پہ واقع ہے نا, وہ جگہ نارتھ ٹاؤن ریزیڈنسی فیز 1 ہے, جو کہ نارتھ کراچی کی ایک بہت پرائم لوکیشن اور ایک بہت پرائم سوسائٹی ہے. اگر آپ وہاں پہ جا کے پتہ کریں گے تو جو پلاٹس وہاں پہ ڈیلیور جو مطلب ہو چکے ہیں, ان کی ویلیو 1 کروڑ سے اوپر کی جا چکی ہے. ریزیڈینشیل کی میں بات کر رہا ہوں. کمرشل تو آپ کو پتہ ہے کہ ریزیڈینشیل کے بنسبت کسی سوسائٹی میں کمرشل 3x پہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو ریزیڈینشیل. تو اس حساب سے یہ سمجھ لیں کہ ایک فری آف کاسٹ آفر ہے اور پری لانچنگ آفر ہے, اور جس طرح سے ہم نے ریٹ لانچ کیا اتنی تیزی سے ہم نے ریٹ اس کے انکریز بھی کرنے وقت کے ساتھ ساتھ. اچھا, انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اس میں انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے؟ بالکل کہ 100% کی جا سکتی ہے, کیونکہ آپ خود اندازہ لگا لینا کہ ہم نے جو ریٹس لانچ کیے ہیں یہ ریٹس اسٹیبل تو ہم نہیں رکھیں گے. یہ تو پری لانچنگ ہے, دین ہم لانچنگ پہ کریں گے تو پھر اس کے ریٹس کچھ اور ہوں گے, اور اس طرح سے روٹیشن چلتی رہے گی. ٹھیک. اچھا, ایک سوال ہے, مختصر سے دونوں سے جواب چاہیے ہوگا اس کا, اور دونوں سے ہی سوال کر رہا ہوں. آپ دونوں نے کہا کہ مڈل کلاس جو لوگ ہیں ان کے لیے کام کر رہے ہیں. اچھا, جو مڈل کلاس لوگ ہوتے ہیں وہ نوکری پیشہ ہوتے ہیں, بالکل کاروبار تو کر نہیں رہے ہوتے ہیں. اگر کوئی بکنگ کرواتا ہے اور 6, 7, 8 اس کی انسٹالمنٹ بھی جمع کرا دیتا ہے, لیکن اس کی نوکری چلی جاتی ہے, اگر وہ اب 1 مہینے 2 مہینے یا 3 مہینے انسٹالمنٹ نہیں جمع کر پاتا یا 6 مہینے نہیں کر سکتا, تو ایسی کنڈیشن میں کیا کرتے ہیں آپ لوگ؟ اس کو پیسے ریٹرن کر دیں گے یا کینسل کر دیں گے؟ اس صورت میں کیا ہوگا کلائنٹ کے ساتھ؟ دیکھیے, میں آپ کو ایک بات یہاں پہ بتاؤں کہ اس صورت میں یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کلائنٹ جو ہے اس کی جو پرفارمنس ہے وہ بہت اچھی جا رہی ہوتی ہے, پراپر جا رہی ہوتی ہے, اور پھر کسی وجہ سے وہ لیٹ کرتا ہے, تو ایک میوچول انڈرسٹینڈنگ کے لحاظ سے ہو جاتا ہے. لیکن آباد کا بھی ایک لا ہے, جی ہاں, کہ وہ اسی لا پر آ رہا ہوں. جی, تو اس
پہ رہتے ہوئے اب دیکھیں بزنس اپنی جگہ ہے, ہم مڈل کلاس کے لیے جو کر سکتے ہیں وہ یہی ہے کہ ہم نے ان کے ریٹس پہ اور یہ ساری چیزوں پہ گنجائش کر دی. لیکن اگر ہم بات بزنس کی کرتے ہیں تو بہت ساری جگہوں پہ ہمیں جو ہے جذبات کو پیچھے چھوڑنا پڑتا ہے, کیونکہ شاید اگر ہم وہ نہ کریں تو ہم نقصان کر جائیں, کیونکہ بلڈر بھی انسان ہوتا ہے, وہ بھی ایک جو ہے کاروباری شخصیت ہے, وہ بھی پیسے لگا رہا ہے, تو اس کو بھی یہ چیزیں دیکھنی ہیں. تو یہ جو 30% ڈیڈکشن والا کانسیپٹ ہے, میں اس کو ظلم نہیں کہتا ہوں. بہت سارے لوگ بلڈرز کو لوگ کہتے ہیں کہ بلڈرز کوئی جلاد ہوتے ہیں. دیکھیں اگر اس نے آپ کے پیسے لیے, آپ سے میں نے بکنگ لے لی, بکنگ 2 ہے, آپ مجھے 1 لاکھ روپے دیتے ہیں, 1 لاکھ روپے کا ٹائم آپ مجھ سے 2 مہینے بعد لیتے ہیں. کسی وجہ سے اگر آپ وہ 1 لاکھ روپے مجھے نہیں دے پا رہے ہیں تو میں 1 لاکھ روپے آپ سے لے کے میں نے آپ کی لوکیشن تو ہولڈ کر دی تھی پرانے ریٹس پہ, ہم نے ریٹس بھی 4 بار بڑھا دیے, میں نے کسی کو نہیں دی نا. اب آپ جب بیک کر رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں یہاں پہ آپ کی غلطی ہے, وہ ڈیڈکٹ ہوں گے پیسے, بالکل ڈیڈکشن ہوتی ہے, بالکل ہوتی ہے. ابھی جیسے آپ نے ہڈن چارجز کی بات کی, ڈیولپمنٹ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ڈیولپمنٹ چارجز پہلے کبھی بھی کوٹ نہیں کیے جاتے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ لاجک ہے اس کے پیچھے. بلڈرز غلط نہیں ہیں, لاجک یہ ہے کہ آپ ایک تھوڑی دیر کے لیے آپ ایک بلڈر ہیں, ٹھیک ہے, آپ نے جب آپ پروجیکٹ لانچ کرتے ہیں تو اس کی ایک فیزیبلٹی بناتے ہیں. پہلے ہڈن چارجز نہیں ہوتے تھے, ڈیولپمنٹ چارجز بتا دیے جاتے تھے. یہ کیوں ہوا میں وہ بتا رہا ہوں. آپ نے ایک فیزیبلٹی بنائی, آپ نے کہا کنسٹرکشن کی ابھی چل رہی ہے مثال کے طور پہ 6,000 کنسٹرکشن ریٹ چل رہے ہیں, 7,000 کے چل رہے ہیں اسکوائر فٹ کے. آپ نے پوری فیزیبلٹی بنا دی, اس حساب سے آپ نے ریٹس مارکیٹ میں لانچ کیے. 1 سال گزرنے کے بعد ریٹس ڈبل ہو گئے, سریے کے ریٹس بڑھ گئے, کنسٹرکشن کاسٹ اوپر چلی گئی. آپ نے 6,000 ایسٹیمیٹ لگایا تھا, وہ ہو گئی 9,000 اور 10,000. تو اب بلڈر کہاں کھڑا ہے؟ اب جب وہ بنا کے نہیں دے سکے گا تو پھر وہ ڈیفالٹر کہلائے گا. تو اب جب ریٹ اتنی تیزی سے اوپر نیچے, جو ہماری ماشاءاللہ سے معاشی حالات ہیں نا, وہاں پہ 7,000 سے 8,000 اور 9,000 کنسٹرکشن کاسٹ یوں جاتی ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. تو اس لیے اب یہ ضروری ہے آپ کے لیے ہم نے کیا ہے کہ کنسٹرکشن جو ڈیولپمنٹ چارجز ہے وہ ہڈن رکھتے ہیں, تاکہ وہ جب ایٹ دا ٹائم آف پوزیشن کتنے کاسٹنگ آئی وہ ہم جتنے بھی امپلائیز ہوتے ہیں بلڈرز اس کے ساتھ. اس کا آپ جواب شمائل صاحب سے بھی لے رہے ہیں, مختصر سا بتائیے گا, کیا آپ بھی ڈیڈکٹ کر کے ریٹرن کریں گے جو آپ کا پروجیکٹ ہے؟ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے ہم ڈیڈکٹ نہ کریں, کسٹمر ڈیڈکٹ نہ کریں, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ شریعت کے بھی خلاف ہے. ہم اس کو سیل آؤٹ کر کے پھر ان کی پیمنٹ جو جس طرح انہوں نے ہم نے پیمنٹ دی ہے انسٹالمنٹس میں, ہم اس طرح ان کو انسٹالمنٹ میں ریٹرن کرتے ہیں. ٹھیک, سیل آؤٹ کر کے دیں گے. اوکے ناظرین, پروگرام میں وقت ہو جاتا ہے بریک کا, اور بریک پہ جانے سے پہلے گزارش کرنا چاہوں گا کہ میری کو ہوسٹ نمرہ آرائیں جو ہیں ان کی خالہ کی طبیعت انتہائی ناساز ہے, اس وقت ICU میں. دیکھنے والے تمام ناظرین سے گزارش کروں گا کہ ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. آمین, اللہم آمین. ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. دوران وقفہ ہمیں جوائن کیا بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک ثناخوان رسول جناب سید ریحان انور صاحب نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں ریحان بھائی, خیریت سے ہیں؟ آپ کو بہت بہت خوش آمدید. جی کرم والی کا میں گزارش کروں گا کہ اپنی خوبصورت آواز میں آپ ہدیہ نعت پیش کریں. تمامی احباب محبت سے ایک بار درود پاک پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم.
सुभान अल्लाह, क्या बात है रेहान भाई। अल्लाह ताला आपकी आवाज़ में मज़ीद बरकतें अता फरमाए, आपको सलामत रखे, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। मोहम्मद शुमाइल साहब, आपकी जानिब आऊँगा। ये जो आपने अभी प्रोजेक्ट बताया जो आप नादन बाईपास पे लॉन्च कर रहे हैं, अगर इस हवाले से कोई शख्स देखने वाला, कोई नाज़रीन हमारे जो है इंटरेस्टेड हो और रब्ता करना चाहें तो किस तरह से करेंगे? जी, हमारे नंबर्स दिए गए हैं, उस पर रब्ता कर लें जी। और आपका साइड ऑफिस वहीं पर है या उसके अलावा शहर में भी? हमारा गुलशन मेमार के जस्ट अपोजिट है, ठीक, वहीं बिल्डर ऑफिस है हमारा। हमारे नाज़रीन की आसानी के लिए अगर आप पता बता दें डिटेल से। हमारा आप जो ऐसा मेमार मोड़ है, मेमार मोड़ से अंदर जाएंगे तो गुलशन मेमार आता है। गुलशन मेमार के अगर आप इंडस्ट्रियल जोन से जाएं हसनाबाद के बैक साइड से तो मेन उसी रोड पे हमारा ऑफिस है। ये 25 के स्टॉप से नाज हॉस्पिटल आता है, नाज हॉस्पिटल से पहले ही है। ठीक, और कॉन्टैक्ट नंबर अगर आप बताना चाहें नाज़रीन को? कॉन्टैक्ट नंबर हमें मिल जाएगा 0300 822 9226। ठीक, अच्छा साहब भाई, अगर कोई आपके इदारे में रब्ता करना चाहे तो एड्रेस बताना आप चाहें? एड्रेस बता देता हूँ। एड्रेस बहुत सिंपल है, मेन यूपी मोड़, नॉर्थ कराची, सेक्टर 11B। बहुत फेमस है एक कमर्शियल लाइन, केबीज रेस्टोरेंट है जी। केबीज, KFC, मैकडोनल्ड्स। आपने सबकी प्रमोशन कर दी, विदाउट स्पॉन्सर सबकी प्रमोशन कर दी आपने प्रोग्राम कर दी। तो बेसिकली वो नीचे इसीलिए बना है, उनको मैंने इजाज़त दी थी कि एड्रेस बताने में आसानी हो। गुड। तो केबीज जो है उसके बिल्कुल फर्स्ट फ्लोर पे ही हब ऑफ प्रॉपर्टी का ऑफिस है। ठीक है, अच्छा मुफ्ती साहब आपकी जानिब आऊँगा। प्रॉपर्टी से ताल्लुक़ है दोनों शख्सियात का, तो मैंने सोचा इसी हवाले से कुछ सवाल कर लिया जाए। अक्सर जो ब्रोकर हजरात की बात कर रहा हूँ, मार्केटिंग कंपनीज़ की नहीं, तो वो कोई भी जब मकान बिक रहा होता है, सेल आउट हो रहा होता है, तो वो उनसे डील बना लेते हैं कि भाई आपका मकान है 50 लाख रुपए का, ये हम आपको बिकवा देंगे। ठीक है, उनसे 50 लाख में डील करते हैं और आगे 55 लाख या 56 लाख में बेचते हैं, जिसको वो अपनी ज़बान में गाला कहते हैं। तो ये इस तरह से करना क्या शरई एतबार से जायज़ है? और अगर बता के करें कि भाई 50 में दो बातें, एक तो ये कि फ़िक्स कर लिया हम आपको 50 देंगे, ऊपर जितना है वो हमारा है, एक सूरत हाल है ये है। और दूसरी ये है कि कहा कि भाई 50 में ही बिक रहा है, जबकि उनको इन्फॉर्म किए बिना वो आगे 55 लाख या 56 लाख में बेच दिया। तो ये दोनों सूरत हाल में आप क्या रहनुमाई फरमाएंगे शरई एतबार से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक सवाल आपका है और दो सवाल मेरे पास अवामुन्नास के हैं। सुभान अल्लाह, और वक्त हमारे पास सिर्फ 5 मिनट है। 5 मिनट है, बड़ा सख्त मुकाबला है। पहली बात तो याद रहे कि जिस तरह के आपने डीलर के बारे में बताया कि अगर वो झूठ बोलते हैं, मिसाल के तौर पर आपसे उसकी बात हुई है कि जी 50 में ही मैं आगे बेच रहा हूँ और आगे वो बेच रहे हैं 55 में और आपको आगे बोले मैंने 50 में ही बेचे, तो ये तो हो गया झूठ और फरेब और धोखा। ये कि शरई तौर पर नाजायज़ है, ये हराम है, ये गलत है। ठीक। और अगर आप उसने आपसे क्लियर बात कर दी कि मैं आपको 50 दूंगा, आगे मैं जितने का मर्जी बेचूं, ठीक है, तो इसमें वो 50 क्या करोड़ का जाके बेच दे, कोई मसला नहीं है, दुरुस्त है। और इसके साथ साथ जो एक सवाल बड़ी कसरत के साथ लोग पूछ रहे हैं, एक नाम है इंग्लिश में अगर देखा जाए तो उसको कहते हैं IVF, और इसका दूसरा नाम है टेस्ट ट्यूब बेबी। और इसको आम उर्दू में यूँ समझा जाए कि जिस तरह के इंजेक्शन के ज़रिए ख़वातीन को प्रेगनेंसी या हामला करवाया जाता है, इसकी शरई हैसियत क्या है, इसके बारे में बड़ी कसरत के साथ लोगों ने पूछा। मैं इस मौके को गनीमत समझते हुए इसको क्लियर करना चाहता हूँ। याद रखें कि औलाद एक नेमत है और इसके हुसूल के लिए इंसान को शरीयत के दायरे में रहते हुए हर वो काम करना चाहिए जो शरीयत के मुताबिक हो। पहले तो ये बात जहन में रहे कि कुरान करीम के 26वें पारे की सूरत अश-शूरा के आयत नंबर 49 और 50 में अल्लाह ताला फरमाता है कि यहबु लिमन यशाउ इनासम व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर, कि बेटे भी अल्लाह देता है, बेटियां भी अल्लाह देता है, औलाद देना ये अल्लाह की कुदरत का काम है। और 18वां पारा सूरह नूर के आयत नंबर 30 और 31 के अंदर एक हुक्म दिया गया है जो शर्म और हया के हवाले से है कि कुल लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम, के मर्दों के लिए भी चाहिए कि वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, औरतों को भी चाहिए कि शर्मगाहों की हिफाजत करें। और इसी सूरत नूर सूरत मुमिनून के आयत नंबर 5 और 4 के अंदर है वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून, कि वो लोग जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। यहाँ पर मैंने पस मंज़र इसलिए बयान किया कि कुरान और इस्लाम हमेशा हया का, शर्म का दर्स देता है। और रही बात यह कि इस तरह इंजेक्शन के ज़रिए हमल या इस तरह के और चीज़ों को इस्तेमाल करना, इसके अंदर याद रखें बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बड़े एहतियात की ज़रूरत है। पहली बात तो ये है कि ये गैर फितरी अमल है, और दूसरी बात यह कि इसके अंदर दो खराबी हैं। एक खराबी ये है कि जब आप जाते हैं किसी डॉक्टर के पास तो वो डॉक्टर जो दवाई या इंजेक्शन के इस्तेमाल करता है वो गैर ज़रूरी उन जगहों को देखता है जिनको शरई तौर पर देखना नाजायज़ और हराम है। और दूसरी बात यह कि जो डॉक्टर हजरात हैं इनके पास और बहुत ज़्यादा मादा मनविया कसीर तादाद में मौजूद होते हैं। तो यहाँ पर एक हमें शिकवा भी है, यहाँ पर एक डर भी है कि रद्द बदल हो भी सकता है या कर भी दिया जाता है, बाद औक़ात कर दिया जाता है, बाद औक़ात हो जाता है। तो यहाँ पर
ایک ہی صورت بنتی ہے جواز کی، وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے سائنس نے ترقی کی ہے، جدید ٹیکنالوجی ترقی کر رہی ہے، ہم اس کے معترف ہیں، مانتے ہیں۔ اس کے 3 طریقے انہوں نے بیان کیے، ایک تو وہ ہے کہ نطفہ بھی کسی غیر کا ہو اور جراثیم بھی کسی غیر کا ہو، تو یہ تو حرام ہے۔ اور آخری صورت جو جس میں گنجائش نکل سکتی ہے وہ یہ ہے کہ جس مرد کے ساتھ اس کا نکاح ہوا ہے اسی مرد کا نطفہ ہو اور وہی عورت جو کہ اس کے نکاح میں، ان دونوں کے جراثیم کو میچ کیا جاتا ہے اور پھر ان کو ایک انجیکشن کے ذریعے رکھا جاتا ہے، پھر اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن اس کے اندر بھی علماء اکرام نے فرمایا کہ اس کی بھی جواز کی صورت نہیں ہے، ایک ہی صورت بنتی ہے کہ وہ دوائی یا وہ جو بھی چیز ہے وہ مرد کے ہاتھ میں دیا جائے یا خاتون کے ہاتھ میں دیا جائے، وہ خود ہی استعمال کریں، ان کی شرمگاہ کو کوئی ڈاکٹر یا کوئی نرس نہ دیکھے۔ اگر ڈاکٹر یا نرس دیکھتا ہے وہ لگاتا ہے تو یہ شرعی طور پر حرام اور ناجائز ہے۔ اس پر علماء اکرام نے ایک فتاوی جات دی ہے، فتاوی شامی کے اندر لکھا گیا ہے کہ وہ عذر، وہ بیماری جس میں اجازت ہے کہ آپ کا طبیب آپ کا معالجہ دیکھ سکتا ہے، کتاب کا نام ہے فتاوی شامی، اس کی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 371 ہے، اور اسی طرح کتاب کا نام ہے فتاوی ہندیہ جلد 5 صفحہ 330، اور اسی طرح بدائع الصنائع جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 499 پہ لکھا گیا ہے کہ ایسی بیماری، ایسا عذر جس کے بڑھنے کا خطرہ ہو، جس میں جان جانے کا خطرہ ہو، اور ایسی دائی جو کہ علاج کرنے کے لیے آئی ہے وہ تو دیکھ سکتی ہے، لیکن آگے فرماتے ہیں کہ یہ جو انجیکشن ہے جس کے ذریعے عورت کو حاملہ کیا جاتا ہے، اور کتاب کا نام ہے تبیین الحقائق، اس کی جلد 6 صفحہ نمبر 17، اور بدائع الصنائع جلد 2 صفحہ نمبر 499، اور فتاوی ہندیہ جلد 5 صفحہ 330 پہ لکھا گیا ہے کہ یہ عذر نہیں ہے، اس صورت کے اندر کوئی اجازت نہیں ہے کہ کوئی غیر بندہ اس کو دیکھے یا ڈاکٹر یا نرس وغیرہ اس طرح کا کام کرنے۔ اس کے جواز کی ایک ہی صورت بنتی ہے کہ کوئی بھی دوائی ہے، کوئی بھی چیز ہے، اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا جائے کہ واقع وہی نطفہ ہے، واقع وہی جراثیم ہے، اس کے اندر کوئی رد و بدل تو نہیں ہے۔ اگر اس نے کسی اور کا کوئی ملاوٹ کر دیا تو وہ بچہ ہونے والا جو ہے وہ بھی حرام کا کہلائے گا، اور اس کی شریعت نے اجازت بھی نہیں دی اللہ ہے۔ اکبر۔ ناظرین، بہت ہی مفید گفتگو علامہ صاحب فرما رہے تھے۔ آپ تمام معزز مہمانان گرامی کی آمد کا بہت بہت شکریہ۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگلی اتوار کو انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے نمرہ رائیں کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔